नवीद अमीन नामी ये नौजवान जिसकी उम्र 21 साल थी, इसको दुबई से डिपोर्ट किया गया। 1 साल ये जेल में भी रहा और उसके बाद जब ये कराची एयरपोर्ट पे पहुंचता है तो उसके बाद ये लापता हो जाता है। इसके माँ बाप पर जो क़यामत गुजर रही है इसका आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। कौन था ये नौजवान और इसने ऐसी क्या हरकत की थी जिसकी वजह से इसको दुबई में 1 साल कैद भी रखा गया, मजालिम भी इसने बर्दाश्त किया और उसके बाद ये लापता हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें। मैं हूं रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जैसे कि आपके साथ में बहुत सारे ऐसे लोगों की स्टोरी शेयर कर रही हूँ जो कि दुबई से डिपोर्ट हुए या दुबई के अंदर उनको गिरफ्तार किया गया, उनके ऊपर मजालिम हुए। उसी की सीरीज समझते हुए आपको ये एक 21 साल नौजवान जिसका ताल्लुक बलोच फैमिली से था, ये पैदाइश भी इसकी दुबई की है, ये यूएई के अंदर पैदा हुआ, वहीं पला बड़ा, वहीं जवान हुआ, वहीं इसने तालीम हासिल की। अब यहाँ पर बात ये आती है कि इसने ऐसा क्या हरकत की कि इसको गिरफ्तार किया गया। अच्छा जी, आपको पता होगा कि ये पिछले साल की बात है, 2000 आप समझ लीजिए 25 की अवलीन टाइम की बात बता रही हूँ, बिल्कुल जनवरी फरवरी समझ लीजिए। अब ये लड़का वहाँ पर क्या कर रहा था? इसने कुछ भी नहीं किया था। ये फेसबुक चलाता था, इन सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा सरगर्म था, इसके ग्रुप्स थे जिसके अंदर ये काम किया करता था। अब उसने वहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें शेयर की जो कि यूएई की गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ थी। आप उसको ख़िलाफ़ नहीं समझें, जैसे कि तनकीद करते हैं या वहाँ की गवर्नमेंट के कुछ गलत चीज़ों के ऊपर बात करना कहते हैं। मगर आपको पता है कि जहाँ पर हुक्मरानी बादशाहों की हो, जहाँ पर हुक्मरानी जब जाबिर ज़हनों की हो और जिनको लगता हो कि उनके ऊपर तनकीद करने वाले ये होते कौन हैं, उस सोच के लोगों के अंदर आप बात नहीं कर सकते। वहाँ पर इसको लगा कि ये कोई जुर्म नहीं है अगर मैं तनकीद कर रहा हूँ या मैं हुकूमत को किसी हवाले से कोई बात कर रहा हूँ। तो ये जैसे कि आपको पता भी ईरान अमेरिका की वॉर हुई और उसके बाद उन्होंने फ़ौरन कह दिया कि हमारी तरफ से हमारे ख़िलाफ़ ना हमारे उस पर कोई भी सोशल मीडिया पे नहीं शेयर करेगा। और उस टाइम पे बहुत सारे लोगों को गिरफ़्तार करके, पाकिस्तानियों की ख़ासतौर पर बात करूँ, किया तो उन्होंने सबके साथ ही था, डिपोर्ट किया। अब ये जंग से पहले की बात मैं आपको बता रही हूँ। अब ये लड़का, इसने कुछ चीज़ें शेयर की अपने फेसबुक पेज के ऊपर, अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर, मुख्तलिफ जगहों पर इसने अपने सोशल नेटवर्क पर चीज़ें शेयर की, व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर। अब ये चीज़ यूएई की जो गवर्नमेंट है या वहाँ की जो अफसरान है उसकी नज़रों में आ जाता है और वो इसको जो है वो ये 21 साल नौजवान को गिरफ़्तार करते हैं। इससे तफ्तीश की जाती है, इससे पूछगछ किया जाता है, केस चला जाता है। एक पूरा साल ये कैद में काटता है, वहाँ की जेलों की सोबतें से। इसके माँ बाप बड़े परेशान होते हैं, वो पाकिस्तानी हुकूमत से भी रब्ता करते हो, कहते हैं कि हमारे बेटे को छुड़वाने के लिए कुछ करें, इसको नाहक बेगुनाह, इससे गलती हो गई, जवान बच्चा, इसे नहीं पता था कि अगर ये चीज़ें शेयर करेगा तो ये मुसीबत में फंस जाएगा। बहरहाल दिगर किस्सा मुख्तसर, 1 साल का अरसा ये वहाँ की सोबतें, वहाँ की जेल की परेशानियाँ सारा सहता रहा और आखिरकार मालदैन के आहो बुका के बाद इसको वहाँ से डिपोर्ट करने का फ़ैसला किया गया। अब आपको अगर मैं बताऊँ कि डिपोर्टिंग, जब जो लोग डिपोर्ट होते हैं ना, उनको उनके डॉक्यूमेंट्स तैयार होते हैं, उनकी तमाम हिस्ट्री उसके अंदर लिखी जाती है, क्या इसने क्राइम किया था, क्या इससे तफ्तीश की गई, क्या कुछ हुआ, वो सारा कुछ एक पूरी एक फ़ाइल, एक डेटा तैयार होता है और उसके बाद उसको उसी मुल्क के जो पुलिस एहलकारी, FIA या इमिग्रेशन अफसरान है, उनके हवाले किया जाता है। अब ये लड़का, इसको जो है वो 25 अगस्त 2025 को जो है वो डिपोर्ट करके वहाँ की एयरलाइन से कराची रवाना कर दिया गया। कराची में जो इसके अजीज़ व क़ारिब थे वो एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं, कराची एयरपोर्ट पर, और कहते हैं कि ज़ाहिर हमारा लड़का रिपोर्ट होकर आ रहा है, 1 साल की कैद काट के आ रहा है, तो हम इसको रिसीव करके घर जाएंगे। अब वालिदैन, जो भी बहन भाई, जो भी इसको रिसीव करने आए थे, वो इंतज़ार करते हैं मगर 2 घंटे 3 घंटे जिस फ्लाइट से इसको आना था वो आ जाती है, मगर ये लड़का एयरपोर्ट से बाहर नहीं आता। अब आखिरकार ये लोग परेशान होते हैं, वहाँ पर जाते हैं, पूछते हैं, तो वो कहते हैं कि ऐसा कोई नामी लड़का यहाँ तो आया ही नहीं। पहले तो ये बिल्कुल इनकारी होते हैं FIA अहकाम के, नहीं हमारे पास ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं। वो कहते हैं कि भाई हमें पता है कि उसको दुबई से निकाला गया है, डिपोर्ट किया गया, आज उसकी फ़्लाइट थी, उसको आना था मगर वो नहीं पहुंचा। जब माँ बाप बहुत ज़्यादा शोर शराबा करते हैं, वहाँ पे शोर हंगामा होता है, तो वो आखिरकार कुछ अर्से बाद वो कहते हैं कि हाँ ये लड़का आया था मगर ये यहाँ से जा चुका है। मिसाल के तौर पे मैं अगर आपको बताऊं कि नवीद अमीन नामी लड़के को या आसमान निकल गई या ज़मीन निकल गया, दुबई हुकूमत कहती है कि हमने बच्चा यहाँ से रवाना कर दिया। कराची में पाकिस्तानी एहलकार जो है FIA टीम, वो कहती है कि यहाँ पर पहले कह रहे थे कि आया नहीं, फिर कह रहे हैं कि हाँ इसकी एंट्री है, इसकी कागज़ है, बट ये यहाँ से कहाँ गया हमें नहीं पता।
اب اس کے اوپر آپ سوچ سکتے ہیں کیا قیامت گزری ہوگی. مجھے یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ یہ لڑکا دبئی سے لاپتہ ہوا یا یہ لڑکا کراچی سے لاپتہ ہوا. اب اگر یہاں پر جو ڈاکومنٹس اب اس کے ظاہر پیرنٹس نے جو ہے وہ عدالت سے رجوع کیا اور عدالت میں یہ کیس چل رہا ہے. اس کیس کی سماعت ابھی کل یا پرسوں میں ہوئی تھی، جس کے اندر بتایا گیا کہ یہ بچہ ان سے پوچھا گیا کہ بھئی جب یہ سارے ڈاکومنٹس آپ کے پاس ہیں تو یہ لڑکا کہاں چلا گیا، کون اس کو لے کر گیا، آخر اس کو کیوں رپورٹ کیا گیا ہے. بہت سارے عوامل جو اس کے اپنے رشتہ دار یا اس کے جو ریلیٹیو ہیں وہ الزام لگاتے ہیں کہ یہ لڑکا کیونکہ بلوچ خاندان سے تعلق رکھتا تھا تو اس کے اوپر دہشت گردی کا یا اس کے کسی خوفناک قسم کے جو کرائم ماسٹر لوگ ہوتے ہیں، اب اس کو کیا کہتے ہیں، ان سے نیٹ ورک سے تعلق کو ثابت کرنے کے لیے اس کو چھپایا ہوا ہے. اس سے الگ طریقے کی انفارمیشن لی جا رہی ہے، یا دبئی اتھارٹی کی ہی وجہ سے ان کے زور دینے کی وجہ سے اس لڑکے کو غائب کر دیا گیا ہے. اس کے بارے میں ایف آئی اے کے کوئی بھی بندہ، کوئی بھی ذمہ دار شخص جواب دینے کو تیار نہیں ہے. ماں باپ پریشان ہو چکے ہیں، وہ عدالتوں کے چکر کاٹ رہے ہیں، کبھی ایف آئی اے کے چکر کاٹتے ہیں، کبھی رو رہے ہیں. جو دبئی میں بیٹھے ہوئے وہ دبئی کے ان سے پوچھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ پورا ڈیٹا سامنے کھول کے کہتے ہیں یہ بچہ آپ کا ہم نے بھیج دیا، مگر کراچی سے یہ لڑکا کہاں چلا گیا، آخر اس کو کیوں چھپایا گیا ہے. کیا واقعی کچھ لوگ جو قیاس رائیاں لگا رہے ہیں، اللہ خاک بدہن ایسا نہ ہو، خدا سب کے جوانوں کی حفاظت کرے. کچھ لوگ کہہ رہے کہ ہو سکتا ہے کہ دبئی کے اندر اس کو اتنا تشدد کیا گیا ہو کہ یہ اس کا انتقال ہو گیا اور اس کو پیسے دے کے ایف آئی اے کو کہا گیا ہو کہ کہہ دیجئے کہ آیا ہے. ہو سکتا ہے لیکن لوگ اس پہ بھی بات کریں کہ اس بچے کی جو ہے وہ شاید وہاں پہ مظالم سہتے ہوئے اس کی جان نکل گئی، یہ اس دنیا سے جا چکا ہے اور صرف خواہشیں پوری کرنے کے لیے انہوں نے جو ہے نا وہ فائل تھما دی ہے. اور ظاہر ہے کچھ اس کے ساتھ آپ سمجھ لیجئے کہ ریال وغیرہ بھی دیے ہوں گے. اب یہ قیاس رائے ہیں، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. بہرحال دیگر ماں باپ کا جوان بچہ 21 سالہ نوجوان غائب ہو چکا. یہ ایک بچہ نہیں ہے جناب والا، یہ تو ماں باپ بڑے پریشان ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ مسنگ ہیں، جو دبئی کے اندر اس وقت جب یہ ایران اور امریکہ وار کے بعد سے اس پہ لوگ بات نہیں کر رہے. بہت سارے لوگ مسنگ ہیں، بات اس لیے نہیں کر پا رہے کیونکہ بات کرنے والے بھی اس بات سے ڈر رہے ہیں، کیونکہ جو کہ دبئی کے اندر رہ رہے کہ ہم بھی زد میں نہ آ جائے. آپ کو پتہ ہے یو اے ای کے بارے میں آپ کوئی بھی بات اسی ملک میں رہتے اپنی لب کشائی نہیں کر سکتے. اگر آپ وہاں پر ان کی حکومت کے خلاف دو باتیں بھی کریں گے تو آپ کو اسی طرح سے اٹھایا جاتا ہے، مظالم سہنے پڑتے ہیں، آپ غائب ہو جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا آپ گئے کدھر. اتنی وہاں کی حکومت سخت ہے کہ وہ اپنے اوپر تنقید کا ایک لفظ بھی برداشت نہیں کر سکتی. میں نے آپ کو بتایا تھا ایک ارم نامی لڑکی جو کہ مسنگ ہے، جو اس کا ابھی تک کچھ نہیں پتا، اس کے ماں باپ اتنے پریشان سرگردہ ہیں. تو خدا را حکومت کے جو بھی کرتا دھرتا ہے پاکستانی، خدا را ان کی طرف نظر کرم کرے. اگر واقعی اس لڑکے کو کسی لوگوں نے اٹھایا ہوا ہے یا وہ اس لڑکے کا پتہ نہیں چل رہا، یا واقعی دبئی سے ہی اس کو غائب کیا گیا، کراچی میں اس کا اندراج ہے تو وہ کہاں ہے، یہ چیزیں ماں باپ کے کلیجوں کو چھنی کر دیتی ہیں. کہتے ہیں نا کہ مرے ہوئے پہ تو صبر آ جاتا ہے، مگر جو زندہ ہے لاپتہ ہے اس پہ صبر نہیں آتا. تو جو بھی اتھارٹیز ہیں، جو بھی اس کے کرتا دھرتا ہے، خدا را اس طرح کے جو بچے ہیں جو مسنگ ہیں ان کے اوپر نظر کرم کریں، ان کے پیرنٹس کے اوپر رحم کریں. جو بھی انہوں نے ناکردہ گناہ کی سزا بھگت لی اور اس کے بعد بھی وہ بچہ جوان غائب ہے، تو یہ ایک بہت ہی مشکل وقت ہے. آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اپنے قیمتی آراء ضرور نیچے کامنٹ باکس میں دیجیے گا. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.